जी अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको मिल सके। अजब इलेक्शन की गज़ब कहानी। जी हाँ, इलेक्शन आपको पता है कि ये $1 मिलियन सवाल रहा है कुछ अर्सा पहले कि इलेक्शन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। फिर आखिरकार सदर पाकिस्तान का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन की कहानी गई, वहाँ पर वकला की समाअत हुई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने वहाँ समाअत की, वकला को झाड़ भी पिलाई। इलेक्शन उन्होंने कहा ज़रूर होंगे। इलेक्शन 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 इलेक्शन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें तो इलेक्शन का राग अलापते रही। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इलेक्शन से भागती रही। बल्कि पीडीएम की बात करें तो पीडीएम इलेक्शन से भागती रही है। लेकिन सवाल एक और भी है, क्या ये इलेक्शन हो रहे हैं? यकीनन हो रहे हैं कि 8 फरवरी को अब इलेक्शन होने के लिए जा रहे हैं। लेकिन इसमें जो सबसे अहम बात है वो ये है कि ये अजब इलेक्शन की गज़ब कहानी है क्या? क्या ये जो इलेक्शन की कहानी है ये अब रिजॉल्व होने जा रही है? बिल्कुल, ये बात दुरुस्त है कि रिजॉल्व होने जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार भी कागजात जमा करवा रहे हैं और दूसरी सियासी जमातों के उम्मीदवारान भी कागजात जमा करवा रहे हैं। लेकिन दूसरी जमातों में जब हमने देखा कि कागजात जो जमा करवा रहे हैं उसमें कोई मुस्तरद हुए कागजात, तो किसी के भी कुछ नहीं हुआ। तमाम सियासी जमातों के जितने उम्मीदवार हैं वो सब बिल्कुल ठीक हैं, सब पेएबल हैं, सबका कोई भी इशू नहीं है कि उनके कागजात को मुस्तरद किया जाए। ऑन दी अदर हैंड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने लोग हैं सबके कागजात मुस्तरद किए हैं। कुछ लोग हैं जो चांद नज़र आए बने, जिस तरह वो महमूद ग़ुलाम अहमद डोगर जो मुल्तान से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनए रहे हुए हैं, चीफ व्हिप भी रहे हुए हैं, तो वो उनके कागजात मंजूर हुए हैं। और इसके अलावा आपको मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी उम्मीदवारान हैं उसका मैं नाम भी आपके सामने ले लेता हूँ। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा है, शाह महमूद कुरैशी, ख़ुद इमरान खान साहब के कागजात मुस्तरद किए गए, शेख रशीद, ज़ैन कुरैशी, मेहरबानो कुरैशी, फवाद चौधरी की अहलिया हिबा चौधरी के, फिर उसके बाद परवेज़ इलाही, मोनस इलाही, परवेज़ इलाही की अहलिया। दूसरी जानिब KPK की बात करें तो असद कैसर हैं, शहराम तरकई, शहरियार अफरीदी, अली मोहम्मद ख़ान, कासिम सूरी, अली अमीन गंडापुर, फिर अटक से मेजर ताहिर सादिक, ईमान सादिक, बेगम ताहिर सादिक, कंवल शोज़ेब, मुराद सईद, जुल्फ़ी बुखारी, इन तमाम लोगों के कागजात को इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद किया है। अगर ये तमाम लोगों के कागजात मुस्तरद किए गए हैं तो फिर इलेक्शन लड़ेगा कौन? इलेक्शन कमीशन जो ये नारा बुलंद करता है कि जी तमाम सियासी जमातों को इजाज़त है कि वो अपनी इलेक्शन कैंपेन करें, तमाम सियासी जमातों को इजाज़त है कि वो आवाम में जाएं, अपना मंशूर वहाँ पर आवाम के सामने लेकर जाएं, तमाम सियासी जमातों को इजाज़त है कि वो जल्द से जुलूस और रैलियाँ उनका इनेकाद करें। अगर हम निगरान सरकार की बात करें, काकड़ सरकार की बात करें, तो वो भी कहते हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो कोई रुकावट नहीं है। तो भाई हालात ये हैं कि उनके तो तजवीज़ कुनिंदा, तायद कुनिंदा को गिरफ्तार किया जा रहा है, तो उनके उम्मीदवारों के तो सूरत हाल ही फिर। और हज़रत ताजगुल साहिबा का आपको पता है कि वो बाहर पुलिस खड़ी रही है कि वो यहाँ पर आएंगी तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो ये सारा सीन ये फिर क्या है? तो क्या इस इलेक्शन के बाद जिसने 4 हलकों के बाद पाकिस्तान में एक शोर बर्पा किया और फिर धरना भी दिया गया, आपको पता है मामलात क्या रहे। फिर APS का एक अफसोसनाक वाक़या पाकिस्तान में हुआ जिसके बाद धरना कॉल ऑफ किया गया। पाकिस्तान में तमाम सियासी जमातें धरने के ख़िलाफ़ तो रहीं, लेकिन किसी ने ये सवाल नहीं किया उस वक्त के भाई वो इशू क्या है, प्रॉज एंड कॉन्स क्या हो सकते हैं मुल्क में अगर इलेक्शन का इनकाद नहीं होता। तो अब इलेक्शन तो होने जा रहा है, तो क्या वो 4 हलकों वाले साहब जो इस वक्त जेल में मौजूद हैं, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, वो आपका ये इलेक्शन एक्सेप्ट कर लेंगे? जिन्होंने 4 हलकों पर एक्सेप्टेंस नहीं दी, 5 साल कैंपेन करते रहे, तो वो ये इलेक्शन को एक्सेप्ट करेंगे? क्या इस इलेक्शन पर सवालिया निशान नहीं होगा? और उन सवालिया निशान का, उस सवालिया निशान जो पैदा होगा उसका जवाब किसके पास होगा? नवाज शरीफ साहब के पास, आसिफ ज़रदारी साहब के पास, इमरान खान साहब के पास, या इदारों के पास? तो ये भी एक सवाल है जो हमें खुद से पूछना चाहिए। लेकिन 99% लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक़ है उनके कागजात को मुस्तरद कर दिया गया। अब इसके बाद उनके पास क्या ऑप्शंस हैं? वो यही है कि वो इलेक्शन ट्राइब्यूनल में जाएंगे, फिर कोर्ट जाएंगे और हाई कोर्ट जा सकते हैं, उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। और वहाँ से क्योंकि उनके साथ तमाम लोगों के कागजात जो है वो मुस्तरद किए गए हैं। ये इलेक्शन कमीशन की 75 साल तारीख़ में का मुतनाज़ इलेक्शन कमीशन है। अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि इसके जो इक़दामात रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के ख़िलाफ़, अब चेयरमैन भी और ज़ाहिर अब ज़बान पर तो वही है, इमरान खान साहब की बात कर रहा हूँ मैं, जो उनके बानी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के।
اب یہ متنازع الیکشن کمیشن ہے، وہ متنازع کیوں ہے؟ وہ اس لیے کہ باقی پارٹیز سارا کچھ کرتی ہیں لیکن پاکستان تحریک انصاف کو کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہے. اور پھر آپ یہ کس طرح سے کہتے ہیں کہ جی ان کو مکمل اجازت حاصل ہے، مکمل آزادی حاصل ہے، وہ اپنی الیکشن کیمپین کریں، اپنے معاملات کو آگے چلائیں. لیکن سوال کچھ اور بھی ہے. سوال یہ ہے کہ یہ چیزیں ویسے ہی چلیں گی کیا پاکستان میں؟ انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم 2024 میں داخل ہونے جا رہے ہیں، تو 2024 میں داخلے کے بعد بھی ہم یہی چیزیں دیکھیں گے کہ پرانی سیاست، پرانی طرز سیاست، پہلے کریکٹر اسیسینیشن، پھر کتابوں کا لکھوانا، پھر ان کو گڈے لائن لگانا، پھر ان کو لائن سے لگا دینا، پھر پری پلانڈ ایکٹیویٹیز کرنا جیسے آپ ان کے خلاف کمپینز عمران خان صاحب کے خلاف کرتے رہے ہیں، پھر الیکشن کمیشن کا استعمال کہ آپ متنازع فیصلے ان سے لیتے رہے ہیں، فورن فنڈنگ ہو صرف ان کا فیصلہ ہے، باقی پارٹیز کا کچھ نہیں آیا، الیکشن کی اجازت ہو صرف ان پر پابندی ہے، باقی پارٹیز اپنی کھل کر کمپین کر رہی. تو یہ چیزیں 2024 میں نہیں جل سکتی، یہ آپ کو سمجھنا ہوگا. اور ایک تو متنازع الیکشن کمیشن کی میں نے بات کی، اسی طرح یہ الیکشن بھی 75 سالہ تاریخ کا متنازع ترین الیکشن ہونے جا رہا ہے، کیونکہ کون اس کو ایکسیپٹ کرے گا؟ اس پر بہت سارے ایسے سوالات پیدا ہو رہے ہیں، ابھی ہو رہے ہیں، تو بعد میں کیا ہوگا؟ بعد میں ان حالات کو، ان واقعات کو جو رونما ہوں گے ان کو کون سنبھالے گا؟ تو یہ الیکشن بھی متنازع ہونے جا رہا ہے، یہ الیکشن کمیشن بھی متنازع ہے. اور سب سے بڑا جو سوال ہے بیوروکریسی کی بات کرتے ہیں. اب بیوروکریسی کے اوپر بھی سوال یہ نشان ہے کہ بیوروکریسی جو پنجاب کی ہے، جس طرح ہمارے ہاں وہ ڈپٹی کمشنرز ہیں، ڈی سی اوز ہیں، وہ اب الیکشن کے ریٹرننگ افسران ہوں گے. سبحان اللہ. 1988 کے بعد یہ پھر دوبارہ سے یہ آ رہے ہیں. اور اب آپ کو پتہ ہے کہ ان لوگوں کا جو انتظامیہ ہے، ان کا جھکاؤ کس طرف ہوتا ہے؟ نگران سرکار، وہ محسن سرکار ہو پنجاب میں، یا وہ کاکڑ سرکار ہو وفاق میں، وہ پی ٹی آئی کے ساتھ یہ رویہ کیوں کر رہے ہیں؟ آخر وہ چاہتے کیا ہیں؟ تو یہ سب کو پتہ ہے. اب پچھلے 35 سالوں میں پہلی بار یہ لوگ ریٹرننگ آفیسرز بننے جا رہے ہیں. الیکشن کمیشن متنازع ترین قرار دے دیا گیا ہے، بیوروکریسی بھی اس وقت متنازع ہو چکی ہے. تو میں نے سوچا کہ آپ سے میں اس چیز پر ضرور گفتگو کروں کہ اس وقت جو الیکشن کا راگ الاپ رہی ہیں تمام پارٹیز، اب تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب اکیلے ہی میدان میں آئیں، اکیلے ہی جیت کر، اکیلے ہی اعلان کر دیں، اکیلے ہی حلف اٹھا لیں اور وزیر اعظم پاکستان بن جائیں. کیونکہ باقی تو کوئی اجازت، پنجاب میں تو ان کا جو سب سے بڑا ریوائول ہے وہ تو پاکستان تحریک انصاف ہے. ان کو آپ کچھ کرنے کی اجازت نہیں ہے. وہ جلسے جلوس نہیں کر رہے، وہ ریلیاں نہیں کر رہے، وہ ان کے تائید کنندہ، تجویز کنندہ بھی آپ پکڑ کے جیلوں میں پھینک دیتے. تو پھر تو یہی ہے کہ بیلٹ پیپر ایک ایسا ہے، اس پر ایک جگہ پہ شیر کا نشان ہو، لکھا ہو نواز شریف، دوسری جگہ پہ بھی شیر کا نشان ہو، لکھا ہو میاں نواز شریف، تیسری جگہ پہ بھی شیر کا نشان ہو، پھر لکھا ہو میاں محمد نواز شریف، چوتھی جگہ پہ بھی شیر کا نشان ہو تو شیر پنجاب، شیر پاکستان، پانچویں جگہ پہ ہو شیر کا نشان تو لکھا ہو میاں محمد نواز شریف صاحب. تو یہ پھر اس طرح کا بیلٹ پیپر بنا لے، 10 جگہ پر شیر کا نشان ہو اور ہر طرف نواز شریف صاحب کا نام لکھا ہو مختلف انداز میں، تو پھر الیکشن تو پھر ایسے ہی ہوگا. خیر، اس پر آپ سے بات کرنا چاہ رہا تھا تو میں نے کہا آپ سے بات کروں. اگلے ویلوگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.